पाक जी प्रोग्राम देख रहे हैं आप, सियासत और पाकिस्तान और गुफ्तगू जारी है जी। मैम आपसे ही मैं दोबारा से स्टार्ट करूंगा, आखिरी बात आप ही से हो रही थी कि एक अब हमें भी अपना एक किरदार पेश करना है दुनिया में। हम पाकिस्तान से बाहर जाते हैं, लोग अजीब व गरीब बातें करते, कहते हैं जी तुम लोगों ने 4 शादियां कर लेते हो, तुम लोग, तुम्हारी औरतें ऐसी होती हैं, हमने कभी ऐसा तो नहीं होता, हम लोग तो इस तरह के लोग। एक इमेज परसेप्शन की बात है जो आज से 500 साल या 500 करोड़ पुराने साल का होगा, जो हुजूर के जमाने से भी पहला वो इमेज देते हैं। इस्लाम के बारे में आज मैं ये टीवी पे भी बात करूंगा कि मैं, और ये लिंक भी मैं दूंगा कि मैंने आपको भी जो सुना है कि एक लिंक था एक जू का, और जो वो प्रेजेंटेशन पाकिस्तान की और इस्लाम की दे रहा था, आई विश कि वो मैं दुनिया को दिखाऊंगा, फिर बल्कि मैं वो अपने प्रोग्राम में आई वांट टू प्ले दैट, और उसके बाद हम यहाँ पे मैं 2-4 ऐसे हजरात को बिठाऊंगा जो सही आलिम दीन होंगे और वो एक्सप्लेन करेंगे कि वो प्रोपेगेंडा क्या है जो जूस कर रहे हैं, और फिर हमें ब्लेम करते हैं कि जी हम गलत बात करते हैं। ही वाज एन एक्सट्रीमिस्ट। मैं आई मेक श्योर जी मैं अपने अगले आने वाले प्रोग्राम में विल अपलोड दैट एंड विल शो यू कि वो एक अलग इमेज उन्होंने इंप्रेशन दे दिया उसका पाकिस्तान का, एक अलग। बीइंग अ मुस्लिम वो कहते हैं पता नहीं आपकी किताब में तो पता नहीं आप क्या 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 एक्सेप्ट नहीं करते। फॉर गॉड सेक, हमारी किताब में तो ऐसी कुरान में कोई बात नहीं। द पॉइंट इज कि अभी मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी जो जंग है ना, वो जंग है टू क्रिएट एन इमेज ऑफ पाकिस्तान, द एक्चुअल ट्रू इमेज ऑफ पाकिस्तान। यहाँ पे लोग हमें बात करते हैं जनाब अमेरिका से बनाते हैं कि हम आ सकते हैं पाकिस्तान, हालात ठीक है। मैंने कहा भाई मैं रहता हूँ इधर। अच्छा, इज एवरीथिंग ओके? भाई एवरीथिंग इज ओके, दैट्स व्हाई मतलब यू नो यू टॉकिंग टू मी, एवरीथिंग इज फाइन। आप लोग प्लीज, आप लोगों से गुजारिश है, आप लोगों की हुकूमत है इस वक्त एम्पावर करें मीडिया का। आई एम नॉट सेइंग, और वो चैनल के ऊपर चेक रखें जो आप देखते हैं कि जो लेफ्ट राइट डिविएट हो रहा है, एंटी पाकिस्तान जा रहा है। मुल्क है तो सब कुछ है दीदी, फिर ही पैसे कमाए और करें, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। एंड यू नो हम लोगों ने जो भी कोशिश की, बड़े बड़े सिलसिले सारे, इन सबको पता है, प्रो पाकिस्तान, वी आर नॉट अ प्रो पार्टी चैनल, वी आर जस्ट प्रो पाकिस्तान। सो प्लीज एम्पावर द मीडिया फॉर अ लार्जर कॉज। ये छोटी छोटी चीजें चलती रहेंगी, पाकिस्तान रहेगा तो जमातें होंगी ना भाई। यू आर डेफिनेटली राइट फैसल। ये हमारी पार्टी मीटिंग में भी उस दिन ये डिस्कस हुआ था कि वी वुड एक्सपेक्ट, बिल्कुल हम कहते हैं कि मीडिया आज़ाद होना चाहिए, लेकिन बाज़ वक्त और बाज़ हालात में जब नेशनल इंटरेस्ट आती हैं तो हमारे चंद चैनल्स को दे शुड बी स्पीकिंग फॉर पाकिस्तान, दे शुड बी स्पीकिंग फॉर द सॉलिडारिटी एंड इंटेग्रिटी ऑफ पाकिस्तान। एंड वी एक्सपेक्ट, आज़ादी का मतलब ये नहीं है कि आप कोई हमारे अवाम को या व्यूअर्स को, क्योंकि आपके चैनल्स अब ऑल ओवर द वर्ल्ड जाते हैं, तो ये आपके मीडियाज़ और चैनल्स का फ़र्ज़ बनता है कि आपको तो हुकूमत ने आज़ादी दी है, बट आप बाज़ औक़ात जब एक नेशनल इंटरेस्ट की बात आती है, आप एक पॉजिटिव इमेज पोर्ट्रे करें, नॉट दैट यू पुट द गवर्नमेंट और योर पीपल इन एन एम्बैरेसिंग सिचुएशन। यही मिसाल जैसे आप अभी दे रहे हैं इंडिया की, तो उन्होंने यही मीडिया वॉर की है, क्योंकि आपके मुल्क में तो ज़्यादा बदतर हालात होते हैं, पर वी आर सम चैनल्स आर देयर हु आर नॉट कोऑपरेटिव, क्योंकि आपकी जमहूरी हुकूमत आई है, आपको पता है कि किस हालात में आई है। उस हालात में आई है, हम लोग ये भूल जाते हैं कि जब हमने एक डिक्टेटर को, this was the only democratic government when a dictator was sitting president, और हमने उनको वापस भेजा है, and we had to fight and come and take this democracy. If it was a fight of words or if it was जो political fight थी, it was not easy for this government कि आप एक मिलिट्री हुकूमत, नहीं जी बिल्कुल हम एग्री करते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मोहतरमा की कुर्बानी दे दी, इससे बड़ी कुर्बानी उसके बाद आप चैलेंजेस देखें, हमें सबसे बड़ा जो चैलेंजेस है ये लॉ एंड ऑर्डर और ये सिचुएशन है जिसमें एक बहुत बड़ा किरदार इंडिया अदा कर रहा है। और इन्होंने जो ये बात कही है, हमें फ़ख्र है अपने कबायलियों पर, हमें फ़ख्र है अपने इन अवाम के ऊपर जो, जैसे कायद आज़म ने कहा है कि दे हैव ऑलवेज बीन प्रोटेक्टिंग, हमारे बॉर्डर्स इन्होंने प्रोटेक्ट किए हैं। और यही वजह है कि हम बार बार कह रहे हैं कि ये बाज़ ऐसे चंद अनासिर हैं और चंद लोग हैं जो ये डिस्टेबिलिटी, फाटा और इन हालात में क्रिएट कर रहे हैं, वरना उनसे अच्छे पाकिस्तानी और उनसे पैट्रियाटिक पाकिस्तानी आपको कहीं नहीं मिलेंगे। एक आध 1% भी नहीं होगा जो बिल्कुल नहीं है। सब लोग पाकिस्तान को आप और मुझसे ज्यादा प्यार करते हैं, वो पाकिस्तान की खैर ख्वाही और तरक्की चाहते हैं, लेकिन हमें उनको तरक्की, ये हम फील करते हैं कि वो एक बैकवर्ड इलाका है, उसमें हमें एजुकेशन, पॉवर्टी है, वहाँ पर हमें जॉब्स देने हैं, ये इनको कामरान साहब को पता है, ये हुकूमत को। लेकिन अगर वहाँ पर हालात साजगार हो, जो ये बाज़ कुव्वतें ऐसे हैं जो वहाँ पर हालात साजगार होने नहीं देती। ठीक, जैसा कुछ ऐड करना चाह रहे थे आप? जी, मैं थोड़ा सा इस हवाले से कि देखिए, आपने प्रोग्राम के शुरू में कहा कि इस वक्त इंडियन मीडिया बहुत ज्यादा फोकस कर रहा है, पर्टिकुलरली आप पे और मैं हमारे ऊपर, और इंडियन ऑडियंस से हम यहां बात करना चाहेंगे। देखो, आई एम टॉकिंग डायरेक्टली टू इंडियंस नाउ। हमको हजारों ईमेल्स आपकी तरफ से आ रही हैं
اور جو ریفلیکٹ کرتی ہیں اس فیلنگز کو جو آپ اپنے دل میں چھپا کے بیٹھے ہوئے ہیں. یعنی آپ ہمیں صرف گالیاں لکھ رہے ہیں. ہم ایکسپیکٹ کریں گے کہ آپ ہم سے دلیل پر بات کریں, ڈیسنٹلی بات کریں, کیونکہ جو کچھ آپ بھیج رہے ہیں وہ اصل غصہ ہے جو آپ نے اپنے وجود میں چھپا کے رکھا ہوا ہے پاکستان کے خلاف. اور یہاں پر ایک عجیب و غریب بات نوٹ کیجئے کہ انڈین میڈیا کا وہی کردار ہے جو ان کی آرم فورسز کا ہے. یعنی انڈین میڈیا ان کی ایک ویپن سسٹم کے طور پر کام کر رہے ہیں اور مل کر رہے ہیں. یعنی ایک طرف انڈین میڈیا نے اگر پاکستان کے خلاف یلغار کی تو ساتھ ان کے فائٹر جیٹس بھی ہمارے ملک میں داخل ہوئے بام کرنے کے لیے. پاکستان میں صورتحال بالکل مختلف ہے. یعنی ہم یہ ڈائریکٹ بات کر رہے ہیں, میری بہن یہاں بیٹھی ہوئی ہیں چونکہ حکومت سے تعلق ہے ان کا, ہم پر جب ہم انڈیا کے خلاف کاؤنٹر اٹیک کر رہے ہیں مجھ پر پاکستان میں پابندی لگائی جا رہی ہے. پی ٹی وی پہ بین کر دیا گیا, ایکسپریس نیوز پہ میرا چلتا ہوا پروگرام اس وقت بند کر دیا گیا جب ہم بھرت ورما جو کہ ایک زائنسٹ ہندو ہے جو پاکستان کو توڑنے کی بات کرتا ہے, اس کو ہم واپس کاؤنٹر اٹیک کر رہے تھے تو اس پروگرام کو پیمرا نے آدھے رستے میں بند کرا دیا. ابھی انڈین فائٹرز پاکستان میں داخل ہوئے ہیں, ابھی انڈینز نے پاکستان کا پورا میڈیا بول پڑا ہے کہ انڈیا نے ہماری ایئر فورس ایئر بورن ہوئی ہے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے. ہماری انفارمیشن منسٹر کہہ رہی ہیں وہ غلطی سے آ گئے تھے. دنیا کو پتا ہے وہ غلطی سے نہیں آئے تھے, بام کرنے کے لیے آئے تھے. یہ بات کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کس کے انفارمیشن منسٹر ہیں, ہمارے یا کہیں اور کے؟ You see, this is what I'm saying. کیا سچویشن کو ڈیفیوز کرنے کی شاید وجہ سے دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان صرف ریئیکٹ کر رہا ہے, پاکستانی میڈیا نے بھی ریئیکٹ کیا ہے صرف, اور ایگریسو ایٹیٹیوڈ. آپ گیم پلان تو دیکھیں انڈیا کا, وہ ایگریسو ہوئے ہوئے یو این سے لے کر فائٹر پلینز بھیجنے تک, ممبئی کا ڈرامہ کرنے تک, وہ ایک کمپریہنسو گیم پلان پر کام کر رہے ہیں. ہم کس بات پہ کیا چیز ڈیفیوز کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ جو چیز ڈیفیوز کرنا چاہ رہے ہیں, جو آپ ان کے سامنے محبت اور پیار کے نغمے الاپنا چاہ رہے ہیں, they are not interested. They are interested in sending bombers and fighters, اور وہ بھیجیں گے. اور ہم سے لوگ کہتے ہیں کہ we are warmongers. دیکھیے مثال ایسے ہی ہے کہ جب انڈین زائنسٹ, انڈین مین سٹریم میڈیا کہہ رہا ہے کہ پاکستان پہ کارپیٹ بامبنگ کر دی جائے, وہ کہہ رہے ہیں پاکستان کو توڑ کے چھوٹے حصوں میں کر دیا جائے. جب ہم کہتے ہیں کہ ہم جواب میں تمہیں چھوٹے حصوں میں کر دیں گے سری لنکا کے سائز کا, تو ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہم وار مانگرز ہیں, ہم ایموشنل ہو کے ہم غیر پارلیمانی زبان استعمال کر رہے ہیں. دیکھیے قوموں کی عزت اور غیرت کا جب سوال آتا ہے نا, اس وقت ڈگنیٹی اور آنر کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ آپ دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑے ہوں اور اس کو ایک بڑا کلیئر میسج دیں. یہاں پہ اف دین بٹ ایلس میں بھی نہیں چلتا ہے. یہاں پہ عزت اور غیرت کے معاملوں میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا ہے. حکومت کو ابھی تک ان کا انداز, ان کا سٹائل, پہلے ڈی جی آئی ایس آئی کو بھیج دیا, 4 گھنٹے بعد اس آرڈر کو کینسل کر دیا, یہ سارے معاملات ظاہر کرتے ہیں کہ حکومت میں ٹوٹل کنفیوژن ہے. وہ لوگ ایک ڈگنیفائڈ آنریبل سٹانس نہیں لے رہے ہیں, اور جو قوم کے جذبات ہیں وہ حکومت اس کی پوری تمام سیاسی جماعتیں, چاہے وہ عمران خان صاحب کی پارٹی ہو, چاہے شیخ رشید صاحب کی پارٹی ہو, چاہے بڑی پارٹیاں ہوں, پیپلز پارٹی جیسی یا نواز لیگ یا کیو لیگ, نام لیں, ایم کیو ایم, اے این پی, they were all together on one thing, پاکستان کے اوپر نہیں. بھائی ہم صرف پھر یہ سوال کرنا چاہیں گے ہم پہ کیوں پابندی لگائی جا رہی ہے میڈیا پہ؟ جی پلیز. یہ پرائم منسٹر صاحب ڈسکشن, It's time to hug your super mom. جیتنے کا سپر ماں انعام, یعنی سال بھر کا خرچہ ہماری طرف سے. تو ہمارے مذہبی پارٹی ہیں, عمران خان ہے یا پی ایم ایل این ہے, ان سب سے فردن یہی پرائم منسٹر صاحب نے ابھی اسپیچ میں بھی کہا ہے اسمبلی میں کہ میں نے سب سے بات کی اینڈ ایوری بڈی واز یونائٹڈ فار دا انٹیگریٹی آف پاکستان. تو ہم سب پارٹیوں کو لے کر چل رہے ہیں. جو فیصلہ بھی اس وقت حکومت کر رہی ہے وہ سب پارٹیوں کے صلاح مشورے سے میرے خیال میں ہمارا کوئی حکومت میں پارلیمنٹیرینز میں کوئی ایسا تھنک ٹینک ہے جو اس وقت کام کر رہا ہے؟